हेलो एवरीवन। तो एक और जो सवाल पिछले दिनों किसी नौजवान ने किया और मैंने सोचा कि बहुत दिलचस्प है और इसके ऊपर जो है वीडियो बनाना चाहिए। मैं लिख रही थी कि मर्दों का दौरानिया बहुत सारे मर्दों का दौरानिया कम होता है, तो वो मुझे कहने लगा कि आप बताएं कि दौरानिया कितना होगा तो एक औरत जो है वो मुतमईन महसूस करेगी जिनसी तौर पर। तो मुझे इसके सवाल से ही समझ आ गई कि ये बच्चा जो है ये अभी तक जिनसी तौर पर एक्टिव नहीं है। कोई 20, 22, 25 साल के पाकिस्तान में जो कमारे लड़के हैं उनमें से होगा। तो उसको असल में नहीं पता किसी भी बात का। तो उसका ये सवाल कि कितना दौरानिया होगा कि औरत मुतमईन महसूस करेगी। लेकिन बहरहाल इस सवाल का जवाब जो है वो मैं देना चाहूँगी। सबसे पहले तो आपको ये समझना होगा कि मुतमईन होना क्या होता है। मुतमईन होना दोनों इंसानों का जो है वो एक जैसा है, मर्दों का भी, दोनों किस्म के इंसानों का, दोनों जिन्सों का। मर्द जो है उसका मुतमईन होना जिनसी तौर पर भी तब है जब उसको ऑर्गेज़्म होता है, मतलब जब इख़राज होता है। औरत का भी जो है वो जिनसी तौर पर तब मुतमईन होती है जबकि उसको ऑर्गेज़्म हो या अम, इख़राज हो। उसमें यही है कि आपके जो मसल्स हैं, वजाइना के मसल्स हैं वो कॉन्ट्रैक्ट करते हैं और आपको ऑर्गेज़्म होता है। तो उसका वही अमल जो मर्द के लिए है वही औरत के लिए है कि आप रब करते हैं, प्रेशर डालते हैं या रगड़ते हैं, तो उससे क्या होता है कि प्रेशर बिल्डअप होता है और फिर उसके बाद आपको इख़राज होता है या ऑर्गेज़म होता है। औरत का भी यही है, मर्द का भी यही है, ठीक है? आपको पता है कि जो क्लिटोरिस होती है औरत की, वो असल में जो मर्द का पीनस है उसके इक्विवेलेंट चीज़ है कि एक के जिनसी अज़ा भी असल में मर्द और औरत के काफ़ी हद तक मिलते-जुलते हैं। तो फिर मैंने इसके ऊपर रिसर्च की। मैं इसके ऊपर बहुत ज़्यादा ज़ाहिर है पहले भी पढ़ती रहती हूँ। जब मैंने कहा बहुत ज़्यादा, इससे लगता है कि शायद मैं इसी के बारे में सिर्फ़ पढ़ती हूँ। सिर्फ़ इसी के बारे में नहीं पढ़ती, बट ओवर द कोर्स ऑफ दीज़ over the over over the years, right? Over the course of my journey कि जो मेरा एक डॉक्टर की हैसियत से है और इसके अलावा फेसबुक राइटर की हैसियत से जो मेरा जर्नी है या सफ़र है जिसमें लोग मुख्तलिफ सवाल करते हैं और मैं मुख्तलिफ मौज़ूआत पे लिखती हूँ, तो उसमें मैं इस मौज़ू पे भी काफ़ी पढ़ चुकी हूँ कि कितना दौरानिया होता, एवरेज कितना दौरानिया है, कितना होना चाहिए, ये सारी क्या चीज़ें हैं, राइट? तो लेकिन मैंने अभी इस वीडियो को बनाने के लिए दोबारा से रिसर्च की। मज़े की बात है कि कुछ साल पहले मुझे याद है कि जब मैंने इसके ऊपर रिसर्च की थी तो मैंने देखा था कि एवरेज दौरानिया एक मर्द का 2.5 मिनट है, ठीक है? अब जब आप एवरेज दौरानिया 2.5 मिनट कहते हैं तो इसका ये मतलब नहीं है कि हर मर्द का 2.5 मिनट है। कुछ का 3 सेकंड, 4 सेकंड, 5 सेकंड भी है और कुछ का 1-1 घंटा। 1 घंटे वाले तो ख़ैर बहुत कम होंगे। ये आपको वो एवरेज बताते हैं। लेकिन आज जब मैंने दोबारा रिसर्च की तो पता चला कि रिसर्च भी तो ओवर द ईयर्स है वो मुख्तलिफ आती रहती है ना, नई आती रहती है। तो अब जो है वो कह रहे हैं कि एवरेज दौरानिया जो है आदमी का 5 मिनट है। आम मतलब उन्होंने दुनिया भर से उन्होंने जो है ना आदाद-ओ-शुमार इकट्ठे किए तो एवरेज दौरानिया जो है वो 5 मिनट है। और इसके अलावा जो बड़ी मज़े की दिलचस्प बातें जो मुझे आज कुछ नई भी पता चली, उनमें से कुछ तो पुरानी बातें हैं, वो ये जो मुझे पहले ही पता थी कि एवरेज जब उन्होंने निकाला 5 मिनट एवरेज है, तो कुछ मर्दों का, बहुत सारे मर्द, हज़ारों मर्दों का जो है ना दौरानिया देखा गया, टाइम किया, रिसर्च हुई, कैलकुलेट किया लोगों ने, ठीक है? तो उसमें कुछ का 0.1 सेकंड था और कुछ का मैक्सिमम 55 मिनट्स था। यानी चंद सेकंड से लेके 1, 2, 3 सेकंड से लेके 55 मिनट तक उन्होंने रिकॉर्ड किया और ऑन एवरेज उन्होंने निकाला कि 5 मिनट जो है ना ज़्यादा मर्दों का 5 मिनट होता है। अब जो बातें मुझे नहीं पता चली हैं वो दिलचस्प तरीन है कि उन्होंने देखा है कि दुनिया में सबसे कम दौरानिया किस मुल्क के लोगों का है, वो हैं तुर्की के लोग। उनका एवरेज 4 मिनट था कह रहे थे। अब आपने याद रखना है कि कुछ का कुछ सेकंड भी होगा, राइट? ये एवरेज है। फिर उसके बाद उन्होंने कहा सबसे ज़्यादा किसका होता है? तो मैं समझ रही थी कि वो कहेंगे अफ्रीका के मर्दों का या कांगो के मर्दों का होता है, लेकिन नहीं। रिसर्च के मुताबिक इंग्लैंड के मर्दों का जो है वो सबसे ज़्यादा था, दौरानिया सबसे ज़्यादा था, काफ़ी मिनट 10-15 मिनट लास्ट किया। लेकिन उससे भी जो सबसे दिलचस्प बात मुझे आज पता चली है कि औरत, क्योंकि इस भाई का सवाल तो ये था, इस बच्चे का सवाल तो ये था कि कितनी देर लास्ट करेगा इंटरकोर्स, मर्द कितनी देर लास्ट करेगा कि औरत मुतमईन महसूस करेगी। तो मैं तो एक असूल के मुताबिक जो है
وہ اس کا جواب تو یہی ہے کہ جب عورت کو orgasm ہو جائے تو عورت مطمئن ہو گئی ہے، رائٹ؟ لیکن اصل میں یہ سوال بھی اس کا جواب بھی موجود ہے تحقیق میں، اور میں نے مطلب ریسرچ کی تو پتہ چلا کہ عورتوں کا کہنا ہے، یا عورتوں کا جو ایوریج نکالی گئی کہ ایک عورت کو کتنا ٹائم لگتا ہے، تو وہ 25 منٹ ہے، کہ ایک عورت کو چاہیے کہ اس کا مرد جو ہے وہ 25 منٹ آن ایوریج. ظاہر اس میں سے کچھ عورتیں ہیں کہ جن کو 5 منٹ کی سیکس کے دوران ہی orgasm ہو جائے گا، کسی کو 10 منٹ کی سیکس کے دوران ہی orgasm ہو جائے گا، لیکن آن ایوریج 25 منٹ. تو یہ مس میچ جو ہے نا، قدرت کا یہ جو مس میچ ہے، یہ مجھے ہمیشہ سے مضحک کا خیز لگتا ہے کہ مردوں کا دورانیہ 5 منٹ ہے اور عورتوں کو 25 منٹ چاہیے. تو یہ مس میچ جو ہے یہ بہت عجیب ہے. لیکن اس سے قدرت کا کیا مقصد تھا، یہ میں مذاق میں کبھی کہہ دیتی ہوں کہ شاید قدرت چاہتی تھی کہ عورت 4-5 شادیاں کرے ایک وقت میں، یا اس طرح کی باتیں. لیکن آخر میں تو ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ جو اصل سوال ہے کہ جو کپلز ہیں، میاں بیوی ہیں، گرل فرینڈ بوائے فرینڈ ہیں، میاں بیوی کا رشتہ تو زیادہ عرصہ چلتا ہے، زیادہ سال چلتا ہے، تو ان پہ فوکس کرنے کی زیادہ ضرورت ہے کہ ایک میاں اور بیوی اپنے جنسی تعلقات کو کیسے امپروو کریں، کہ شوہر کا اگر دورانیہ اتنا ہے تو بیوی کو بھی اسی دورانیے میں orgasm ہو. تو اس میں پھر وہی بات ہے کہ ہر کپل کو جو ہے وہ اپنا سیکھنا پڑے گا. اس میں چیزیں کمبائن بھی کر سکتی ہیں بیویاں، کہ اگر صرف شوہر کے ساتھ ان کو نہیں ہو رہا تو شوہر جب آپ کے ساتھ کر رہا ہو تو جنسی عمل کر رہا ہو تو آپ ساتھ ماسٹربیٹ بھی کریں، یا باڈی کوئی ایسے طریقے سیکھے کہ جس سے آپ کا orgasm، شوہر اور بیوی کا orgasm اکٹھا ہو. لیکن ان دا اینڈ جو ہے نا، یہ کہنا آسان ہے، لیکن دنیا میں بہت سارے کپلز جو ہیں میاں بیوی، وہ نہیں یہ اچیو کر پاتے کہ وہ ایک دوسرے کی کمپنی انجوائے کر سکیں، اور دونوں کو، اور یا مرد یہ کہ وہ اتنی دیر لاسٹ کر سکیں کہ ان کی بیویاں بھی انجوائے کریں. تو بہت سارے مرد جو ہیں وہ بہت زیادہ سٹریس کا شکار ہیں، اپنے آپ کو نامکمل سمجھتے ہیں، ادھورا سمجھتے ہیں، کمزور سمجھتے ہیں، اور ان کی بیویاں کہہ بھی دیتی ہیں، بیویاں بھی تانے بھی دے دیتی ہیں. سب کچھ یہ ہے، یہ اصل میں بہت بڑا پرابلم ہے دنیا بھر میں، کہ مردوں کو اس بات کی اپنی مردانہ کمزوری کا بہت زیادہ احساس ہوتا ہے. ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ایک عورت جو ہے ان سے مطمئن نہیں ہو رہی، یا اس کو orgasm نہیں ہوا، تو اس بات پہ احساس کمتری کا شکار ہو جاتے ہیں. اس کا کوئی آنیسٹلی میرے پاس اس کا کوئی جواب نہیں ہے کہ یہ مس میچ تو ہے، مس میچ تو ایک بہت بڑا ہے، لیکن اس کا جواب پھر یہی ہے کہ جو میں ذاتی طور پہ میں جو سمجھتی ہوں کہ کسی کی ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ دوسرے انسان کے جنسی پلیزر کی ذمہ داری لے. مطلب ایک بیوی کی ذمہ داری نہیں ہے کہ ضروری اس نے شوہر کو orgasm کروا کے چھوڑنا ہے. اسی طرح بیوی تو پھر بھی کروا سکتی ہے، لیکن مطلب بیوی تو نے تو کچھ کرنا نہیں ہوتا، اس نے تو وہاں پہ موجود ہونا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. لیکن شوہر بیچارے اگر اپنا یہ مقصد بنا لے کہ میں نے orgasm کروا کے چھوڑنا ہے، تو اس کے لیے یہ مقصد بہت دفعہ پورا نہیں وہ کر پائے گا، اس سے نہیں یہ پورا ہوگا مقصد. کیونکہ مرد اپنا دورانیہ جو ہے اس کو بڑھا نہیں سکتے، اس کو کنٹرول نہیں کر سکتے، کوئی اچھی دوائی نہیں ہے دورانیہ بڑھانے کی. بہت سارے دعوے آپ کو ملیں گے کہ اس چیز سے دورانیہ بڑھے گا، اس چیز سے بڑھے گا، لیکن ابھی تک کوئی اس کی ایسی علاج اس کا ایسا نہیں ہے کہ جس سے واقعی 100% فائدہ ہو. تو اس میں پھر آخر میں ہر مرد کو جو ہے وہ یہ سمجھنا ہوگا کہ اس کی ذمہ داری نہیں ہے، جتنا وہ کر سکتا ہے کرے. باقی بیوی کی اپنی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی سارے سیکشل سیٹسفیکشن یا orgasm تو ہر کسی کو چاہیے نا، اور اس کا بہترین طریقہ پھر وہی ہے کہ خود سے سیکھنا، کہ ماسٹربیٹ کرنا. جب آپ کے خون کا بہاؤ بڑا ہو تو آپ خود سے اپنے orgasm کی ذمہ داری لینا جو ہے، یہ آخر میں ہر عورت کو جو ہے وہ کرنا پڑے گا.